अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मोहतरम नाजरीन, मस्जिद नबवी में एक सतून को सतून हनाना कहा जाता है। लफ्ज़ हनाना के मैंने चीख पुकार करने वाले के हैं। मस्जिद नबवी के इस सतून को हनाना कहने की वजह यह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में यहाँ एक खजूर का तना हुआ करता था। नमाज पढ़ने के बाद रसूल खुदा इस तने का सहारा लेकर मुसलमानों से खिताब किया करते थे। एक मोमिना खातून नमाज के लिए रोज़ाना मस्जिद में आती थी। एक दिन उस खातून ने अन हज़रत से कहा, या रसूलल्लाह, आप बूढ़े हो चुके हैं और अब आप नमाज के बाद खड़े होकर खुतबा नहीं दे सकते। मेरा बेटा बड़ा ही है, अगर इजाज़त दें तो वो आपके लिए मिंबर बना देगा और आप इस पर बैठकर खुतबा दिया करेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी पेशकश कबूल फरमाई। औरत ने अपने बेटे से कहा कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिंबर तैयार करे। उसने आपके लिए एक मिंबर बनाया जिसकी 3 सीढ़ियाँ थी। वो मिंबर बनाकर मस्जिद नबवी में ले आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबा की जगह पर उसे रख दिया। जब उस दिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हुए तो आप मिंबर की तरफ तशरीफ़ लाए। जब आप मिंबर की तरफ जा रहे थे और उस खजूर के तने के करीब से गुजरे तो तने से रोने की आवाज़ बुलंद हुई, जिसे तमाम मुसलमानों ने सुना और उसके रोने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी मुतासिर हुए। आपने उस तने को सीने से लगाया जिससे वो पुरसुकून हो गया। फिर आपने उससे फरमाया, ए खजूर के तने, घबराओ नहीं, मैंने तेरे मुतल्लिक़ खुदा से दरख्वास्त की है कि वह तुझे जन्नत का दरख्त बनाएगा। उसके बाद तना खामोश हो गया और उसके रोने की आवाज़ें रुक गईं। बयान किया जाता है कि वो तना बनु उमैया के अहद तक मस्जिद में बाकी रहा। औलाद मरवान के अहद हुकूमत में मस्जिद की तोसी की गई तो उसको काट कर फेंक दिया गया। एक मोमिना खातून 300 दिरहम की थैली लेकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। उसने वो रकम आपकी खिदमत में पेश की और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, ये दिरहम फुकरा में तकसीम करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर मौजूद एक सहाबी से फरमाया, इससे ये थैली ले लो और सोने की ये दिरहम ज़मीन पर रख दो। सहाबी ने वो थैली ले ली और खातून के सामने उसे अंडेला तो उसमें से सोने के दिरहम ज़मीन पर गिरने लगे। जब खातून ने यह मंजर देखा तो वह हैरान रह गई और उसने कहा, या रसूलल्लाह, मैं तो इस थैली में चांदी के दिरहम डालकर लाई थी, अब सोने के दिरहम इसमें से कैसे बरामद हुए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ताज्जुब मत करो, मैंने कह दिया कि ये दिरहम सोने के हैं। अल्लाह ताला ने इन्हें सोने में तब्दील कर दिया। एक मर्तबा अबू जहल अपने एक यहूदी दोस्त को साथ लेकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और बड़ी बेहूदगी से कहा, मोहम्मद, तू कब तक हमारे खुदाओं के खिलाफ जसारत भरी बातें करता रहेगा? अगर तूने अपनी नबूवत के दलाइल मोजज़ात पेश ना किए तो हम तुझे कत्ल कर देंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कुछ तुम चाहते हो अन करीब तुम्हें दिखाऊंगा। अबू जहल ने अपने यहूदी साथी से मशवरा किया कि बताओ मोहम्मद से किस तरह का मोजज़ा तलब करे जिसके पेश करने से ये आजिज़ आ जाए। यहूदी ने कहा, अगर तुमने ज़मीन पर मौजूद किसी चीज़ का मोजज़ा तलब किया तो वो अपने जादू के ज़ोर पर वो मोजज़ा तुम्हें दिखा देगा। तुम इससे आसमानी मोजज़ा तलब करो क्योंकि आसमान पर जादू नहीं चल सकता। अबू जहल ने कहा, मोहम्मद, अगर जान के 2 टुकड़े कर दे तो हम तुझ पर ईमान लाएंगे और तेरी बैत करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू जहल से वादा लिया। उसने आपसे पुख्ता वादा किया। उस गुफ्तगू के दौरान कुरैश के 14 सरकर्दा अफराद भी शरीक थे। उन्होंने भी आपसे यही वादा किया कि अगर आपने चांद के 2 हिस्से कर दिए तो हम सब आप पर ईमान ले आएंगे। उस वक्त जिब्रील अमीन खुदा की तरफ से आप पर नाजिल हुए और उन्होंने कहा कि अल्लाह कह रहा है कि हमने अखलाक व नजूम को आपके ताबे कर दिया है। आप जब चाहेंगे वो आपके हुक्म की ताबीर करेंगे। अल्लाह का वादा सुनकर आप मुतमईन हो गए और आपने फरमाया कि जब चांद मुकम्मल जवान होकर बदर कामिल की सूरत अख्तियार करेगा तो उस रात मैं ये मोजज़ा पेश करूँगा। अलगर्स 14वीं की रात हुई। उस रात हस्बे वादा पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोए अबू कमीज़ पर चढ़े। आपके साथ मुसलमानों की एक जमात थी और दूसरी तरफ से अबू जहल अपने यहूदी दोस्त और मुशरिकीन के गिरोह को लेकर आया और वो भी कोए अबू कमीज़ पर बैठ गए। मोजा दिखाने से कबल आपने उनसे दोबारा अहद व पैमान लिया कि अगर चांद के 2 टुकड़े हो गए तो वो आपकी नबूवत पर ईमान ले आएंगे। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक उंगली से चांद की तरफ इशारा किया
تو چاند 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ نصف حصہ اپنی جگہ پر رہا اور نصف حصہ کافی دور چلا گیا۔ جبل حرا ان دونوں حصوں کے درمیان دکھائی دے رہا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل اور مشرکین سے کہا، کیا تمہیں چاند پھٹا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ لوگوں نے کہا، جی ہاں، یہ 2 نصف حصوں میں تقسیم ہو چکا ہے۔ اگر آپ نبی ہیں تو اشارہ کرے دونوں حصے یکجا ہو جائیں اور چاند اپنی پہلی حالت پر واپس آ جائے۔ پھر آپ نے انگلی کا اشارہ کیا تو دونوں ٹکڑے آپس میں مل گئے اور چاند ویسے دکھائی دینے لگا جیسے پہلے تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حاضرین سے کہا کہ اب تم اپنا وعدہ پورا کرو اور اسلام کا اعلان کرو۔ ان میں سے صرف ایک یہودی نے اسلام قبول کیا، باقی مشرکین اپنی ضد پر قائم رہے۔ کفار و مشرکین کے مشترکہ لشکر کی یلغار روکنے کے لیے مسلمانوں نے مدینہ کے گرد خندق کھودنے کا فیصلہ کیا۔ اس وقت مسلمان غلہ کے لحاظ سے سخت تنگی میں مبتلا تھے۔ خندق کھودنے میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ کے ساتھ شامل تھے اور ان سے بڑھ چڑھ کر آپ نے خندق کھودی تھی۔ خندق کھودی جا رہی تھی مگر حالت یہ تھی کہ 3 دن سے رسول خدا اور ان کے صحابہ نے کچھ نہیں کھایا تھا۔ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ایک بکری موجود تھی۔ جب انہوں نے دیکھا کہ رسول اکرم اور ان کے صحابہ بھوک سے بےتاب ہیں تو وہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے گھر میں ایک بکری موجود ہے، میں اس سے آپ کی دعوت کرنا چاہتا ہوں۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ میری دعوت قبول کریں اور میرے مہمان بنیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جابر، اکیلا میں مہمان بنوں یا میرے ساتھ سارے صحابہ بھی تمہارے مہمان بنے؟ اب جابر آپ سے یہ کیسے کہہ سکتے تھے کہ صرف اکیلے آپ ہی تشریف لائیں؟ انہوں نے سوچا کہ اگر ان حضرت بالفرض صحابہ کو ساتھ لائے بھی تو چاندی افراد کو اپنے ساتھ لائیں گے، کیونکہ وہ سن چکے تھے کہ بکری ایک ہے۔ حضرت جابر نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ اپنے صحابہ سمیت تشریف لائیں۔ اس وقت 700 افراد خندق کھودنے میں مصروف تھے۔ ان حضرت نے منادی کو بلا کر فرمایا کہ تم لوگوں میں اعلان کر دو کہ وہ جابر کے گھر چلے اور وہاں چل کر کھانا کھائیں۔ حضرت جابر اپنے گھر آئے اور اپنی بیوی سے یہ سارا ماجرا بیان کیا اور کہا، اتنا زیادہ افراد کو ہم کیسے کھانا کھلا سکتے ہیں؟ بیوی نے کہا، کیا تم نے نبی کریم کو اپنی حیثیت سے آگاہ کیا تھا؟ جابر نے کہا، جی ہاں۔ بیوی نے کہا، پھر تمہیں فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، رسول خدا بہتر جانتے ہیں کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ الغرض جابر کی زوجہ نے گوشت پکایا اور اس میں شوربہ کچھ زیادہ ہی رکھا اور کچھ روٹیاں پکا دیں۔ دوپہر ڈھلی، ان حضرت سینکڑوں صحابہ کو لے کر حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر آئے۔ حضرت جابر کے گھر میں آپ داخل ہوئے جہاں تندور جل رہا تھا۔ آپ نے اس میں اپنا لعاب دہن ڈالا اور حضرت جابر کی زوجہ سے کہا کہ روٹیاں علی کے سپرد کر دو۔ حضرت جابر برتنوں میں شوربہ ڈالتے گئے اور رسول خدا برتن لے کر صحابہ کو دیتے گئے۔ خدا نے کھانے میں برکت عطا کی اور تمام صحابہ نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ جب 700 افراد سیر ہو کر روانہ ہوئے تو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں نے ہانڈی میں جھانک کر دیکھا تو وہ جوں کی توں گوشت سے بھری ہوئی تھی اور یوں محسوس ہوتا تھا کہ اس میں سے کسی کو بھی کچھ نہیں دیا گیا۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔